वशद गुशे शुमारा प्रोग्राम तहाँ जो कि प्रोग्राम गपो हाल भी गए कच्ची की नालिया वालिया चे जो कि मरकज़ी नहर सूबे पंजाब पे ज़िला मुजफ्फरगढ़ चे तौनसा बैराज हंदा चे दर कहते और बलूचिस्तान ज़िला डेरा बुकटिया हलास बितिया वालिया चे माँ गपो हाल कने जो कि मैं गुना नू हवार अमरादारी कर गई साबिक डिप्टी चेयरमैन वाजे जान मोहम्मद जमाली साहब। अस्सलाम वालेकुम जमाली साहब। वालेकुम अस्सलाम। जमाली साहब, पहले तो आपका शुक्रिया कहेंगे, क्या कहेंगे कि कच्ची किनाल के हवाले से हम बात कर रहे हैं आज अपने प्रोग्राम में। कच्ची किनाल मंसूबे के मुताबिक ज़िला डेरा बुगटी, नसीराबाद, कच्ची बाग, नाड़ी समेत बड़े इलाकों को सैराब करने के लिए मंसूबा था, मगर अब देखते हैं कि सिर्फ डेरा बुगटी तक महदूद है। क्या कहेंगे कि ये अवाम में एहसास महरूमी ज़्यादा करने के मुतरादिफ नहीं है? बिल्कुल, ये वही हस्बे रिवायत पुराने ज़माने में 1 यूनिट के ज़माने में हम बलूचिस्तान के लोग कहते थे कि जी तरक्याती अमल लाहौर से बैलगाड़ी पर रवाना है हमारी तरफ। फिर जब 1 यूनिट टूटा तो कहते जी तरक्याती अमल हमारी तरफ बैलगाड़ी पर रवाना है। ये रफ्तार होती है तरक्याती अमल की बलूचिस्तान के लिए। लेकिन इस वक्त मैं बताऊं, एक स्कीम जो 1991 में जन्म लेती है इरसा वाटर अकॉर्ड के बाद, और वो उस पर काम शुरू हुआ होता है परवेज़ मुशर्रफ के दौर में, और 2017 में सिर्फ उसका 10वां हिस्सा बाय तकमील हो रहा है। 70,000 एकड़ से कुछ ज्यादा आबाद होगी डेरा बुगटी की। जो मंसूबा था 7,13,000 एकड़ का, जिसमें नसीराबाद के प्लेन्स कहते हैं, इनको कच्ची प्लेन्स बाद में गए हैं, आपका भागनाड़ी का इलाके आ जाते हैं और जाके झलमक्सी की हद तक जाती है। ये नहर जो बुनियादी है प्रोजेक्ट, वो रुक जाता है। लेकिन मुस्तकबिल दुनिया का पानी के इर्द गिर्द घूमने लगा है और खुराक के इर्द गिर्द। इस वक्त गोलान हाइट्स इसराइल वापस नहीं करता सीरिया को, इसलिए कि वहाँ बर्फ है और पानी की सोर्स मीठे पानी की सोर्स है। हम बलूचिस्तान वालों का भी हक है कि मीठे पानी की सोर्स जो हमारा हक बनता है इरसा वाटर अकॉर्ड के तहत, वो पानी आना चाहिए हमारे पास, हम इस्तेमाल करें। 45 लाख एकड़ से ज्यादा गैर आबाद जमीन पड़ी है डेरा मुराद से लेके सिब्बी तक। ये आबाद होंगे इलाके, हमारी सोसाइटी सेटल हो जाएगी, रोजगार से लग जाएगी, और उसके अलावा हम मालदार गला बानी के हैं बलूच बुनियादी तौर पर। गला बानी होगी, वो भी सोर्स ऑफ इनकम और खुराक है। इस प्रोजेक्ट को 26 साल लगे हैं सिर्फ डेरा बुगटी तक लाने में। एक नस्ल के 25 साल होते हैं। अभी पता नहीं, मुझे तो नहीं लगता कि मेरी जिंदगी में ये मुकम्मल होगी। किसी और मेरे बेटे या पोते की जिंदगी में ये मुकम्मल हो तो बड़ी बात है। जमाली साहब, इसमें अब जो खबरें आ रही हैं, बलूचिस्तान से एक अखबार निकलता है बलूचिस्तान एक्सप्रेस, उसमें एक एडिटोरियल किसी प्रोविंशियल मिनिस्टर को कोट किया गया है। उन्होंने कहा है कि ये जो 3 फेज़ की बातें हो रही हैं ये ऑलरेडी ख़त्म हो चुका है, ये सिर्फ यहीं तक होगा। आपके पास क्या इतलात है कि क्या ये प्रोजेक्ट शेल्व हो चुका है? इस्लामाबाद ने अपने जो है ना, वो कहते हैं खाता बंद कर दिया है। अभी हम इंतजार कर रहे हैं कि यहाँ भी अगर पाकिस्तान की तरक्की चीन ने करनी है और सी पैक के जरिए, तो हम चाहते हैं सी पैक में ये सारा मंसूबा मुकम्मल करा के दें और चीनियों की रफ्तार से करें। अगर और नहीं इनको मिलता तो चीनी कंपनियां आए, मौके पर भी चीनी लोग आके काम करके जल्दी बना के दें। तो आप क्या, अभी CCI की मीटिंग हुई है पिछले दिनों, उन्होंने जो इंक्वायरी कमीशन बुलाई थी, उसको इन्होंने CCI ने डिमांड की है कि वो इंक्वायरी जो रिपोर्ट है विद इन अ वीक उसको सबमिट की जाए। इसमें इतना करप्शन बताया गया है कि 50 बिलियन से शुरू होके ये 80 बिलियन तक आ गया है। और हमने आज अपने प्रोग्राम में वापडा के स्पोक्समैन से बात की और उनसे कहा कि आप अपना कोई नुमाइंदा भेजें, लेकिन उन्होंने कोई नुमाइंदा भी नहीं भेजा ताकि हम अपने उस मौक़िफ़ की वो बात कर सके। आप क्या समझते हैं कि इसके डिले के अंदर करप्शन रहा है या मिसमैनेजमेंट रहा है, या क्या वजूहात हैं? देखें, ये विफाक का प्रोजेक्ट था जो उन्होंने बलूचिस्तान के लिए मंजूर किया था। ये 18वीं तरमीम से पहले की बातें हैं जी। तो ये उस वक्त उनकी जिम्मेदारी बनती है। करप्शन हुई है तो उनके टेंडरिंग हुई है, वापडा ने कराई, जिसने भी टेंडरिंग कराई है, हुकूमतें भी विफाक में दूसरों की रही है, वो ये अभी उनको जवाबदेही होनी पड़ेगी उनकी। अच्छा, ये वाटर अकॉर्ड की जो बात कर रहे हैं, वाटर अकॉर्ड के तहत बलूचिस्तान को उसके हिस्से का पानी मिलना था जो नहीं मिल सका, वो क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर की गैर मौजूदगी में। तो इसके सिलसिले में पॉलिटिकल पार्टीज का वहाँ पे क्या कोई प्रेशर बिल्डअप होगा कि ये अपने हिस्से का जो पानी क्लेम करें कि हमारे जो हिस्से का पानी था इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने की वजह से उनको ना मिल सका?
اور وہ سندھ اور پنجاب کے شہر میں چلا گیا ہے. ہاں وہ انفراسٹرکچر کے نہ ہونے کی وجہ سے ضرور یہ بات ہے. جو آپ کی جو میجر کینال ہیں پٹ فیڈر جو گڈو سے آتی ہے دریا سندھ سے اور کھیرتھر جو سکر بیراج سے آتی ہے, ان کو سارا پانی دینے کے باوجود, اور دو چھوٹی سی نہریں اچ اور مانیوٹی, ان کے بعد دینے کے باوجود یہ 6000 کیوسک انہوں نے کچی کینال کو دینا تھا. وہ دیں گے, یہ ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہ ہونے کی وجہ سے. جمالی صاحب کیا کہیں گے اس پروجیکٹ کو پایا تکمیل تک پہنچانے کے لیے حکومت کو مزید کیا کرنا چاہیے؟ یہ ابھی آپ اللہ سے دعا مانگے اور چینیوں کی طرف دیکھیں. مجھے اسلام آباد سے تو نہیں نظر آ رہا. خدا کرے کہ آپ کی زندگی میں یہ بن جائے, مکمل ہو جائے اسکیم. جان جمالی صاحب, یہ بلوچستان کے اندر ایک بلوچستان PMLN کی اس وقت حکومت ہے, اور PMLN کے کریڈٹ بھی لے رہی ہے کہ ہم نے جو ہے نا یہ پروجیکٹ جو ہے ہم اس کو جو ہے نا پروجیکٹ کو پایا تکمیل تک پہنچا رہے ہیں. لیکن ہمیں بلوچستان کی حکومت کا وہ جو رویہ وہ بھی نظر نہیں آ رہا کہ وہ اس طرح سے اس پہ ریزسٹ کرے یا اس پہ مزید اس کی جو ڈیمانڈ کریں پرائم منسٹر سے. بس وہ درست ہے, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے نا, یہ میں اس کو کہتا ہوں سیاست کا 13واں مہینہ شروع ہو گیا. وہ کہتے ہیں کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہے الیکشن کے لیے, سب کے فوکس الیکشن پر ہے. یہ ابھی سارا زبانی جمع خرچ ہوگا جو بھی آپ سنیں گے. اچھا جی, اچھا ٹھیک. جان محمد جمالی صاحب بہت شکریہ ویش نیوز کو ٹائم دینے کے لیے. وجہ جو کہ جان محمد جمالی میں گنا گپو حال کنگے یہ گوش گیا کہ حکومتی نیمگا چی وہ ایچ مرا پایا تکمیل تک منصوبہ سر کنگا کوئی اقدامات مرگ اندگ نہیں آئے گئی. تو مارا استے چینے نیمگا چارک لوٹی تھی تو چی سرپد بہ آئیے یہ بیان چکے دیا گئی, تو حکومتی نیمگا چی کوئی سنجیدگی منصوبہ سرا نہیں. چین منی خیالہ یہ مذاکن یا تنزیہ تر گشتہ کے انی ارچ پروجیکٹ بھی CPEC کے نام دے بھی پنجاب حوالے سے یہ گشتہ کہ یہ جو اچھو گو کے 1 یونٹ حوالے سے بھی ہمیں گب جنک بیتا کہ پنجاب اچھے ترقی کے بلوچستان. لیکن اچھو صادق عمرانی صاحبہ گب جا, اچھو جان جمالی صاحبہ گب جا, لیکن چونکہ اچھو رپورٹ میں کہ اما جو گب بتگاں شاہ مطلب صاحب ظاہرہ کہ امت چکے مزنی شاہ کریڈٹ زیرگ لوٹ گئے آپ ہم نئے کہ پروجیکٹ ہے تو کا امیچو جو زمین ہستا کچی کنال, بیسیکلی یہ نام ہے کچی کنال, لیکن یہ پروجیکٹ کچی کنال تک وہ نہیں آئے گئے. یہ صرف ڈیرہ بگٹی تک پیدا کہ جان جمالی صاحب جو ہستے مختلف عہدیانی سرا اور بیوروکریسی ہے تو کا بتا یہ خاندان بھی ہستے, اور نصیر آباد ہے جو ہستے علاقے تو کا انفلوئنشل مردمے. تو اگر آپ ہمیں مردمے اگر ایک گپا جاں تو یک مایوسی ہے گپے تو باعدے تو ہمیں بھی اگلوٹی کہ یہ کچی کنال ہے پروجیکٹ ہمیں جو ایریاز ہستا جو آئینی باقاعدہ پیسرا جو پلان بتا آئیے کمپلیٹ بکنا تاکہ بلوچستان ہے جو دگے علاقہ ہستا جو ایک فرٹائل لینڈ ہے ہستے آئیے یوز بکنا, اور نہ صرف بلوچستان واسطہ بلکہ پورا پاکستان واسطہ یک بینیفٹ صورت کا نہ تھا. اچھو تو تھی گپن تو گو کہ احساس محرومی مزید اضافہ بھی, اور شیعہ جو ہستے مردمانہ جو ہستے موقع ملی کہ وجہ اگر میں بیچاری انچو کے آزاد زاندکار معیشت آزاد زاندکار آیانی یک رائے مستے کیا گوش گیا کہ بلوچستان حکومت بائدی نیری نظامہ قبول بکنتی پرچہ کے بے تحاشا آپ وجیہ چے سمتورے ہم باز علاقہ ارجان بیانتی چونکہ یک مثالی صحبت پوری ہستے کے فٹ فیڈر آچی او 2 لاکھ ایکڑ زمین بنجر بتا شکار بتا. اور پتہ دومی اب رشے کہ انی سپرنکل جو ہستے ڈیولپ ماڈرن ٹیکنالوجی آت کا اما ٹیکنالوجی ہے جو ہستے اگر امپلیمنٹ بکنا شاہ یوز بکنا تو ضرورت نہیں کہ ماں جو بلوچستان دگے صوبے بیچاری ہوتی خوراک ہے ریکوائرمنٹ ہے واجہ چے انی بلوچستان جو ہستے سندھ اور پنجاب ہے جو ہستے محتاج ہے فوڈ واسطہ. تو گپ ہے کہ جب بلوچستان خود کفیل بھی تو پاکستان نے سر ایک بوجھ کم بھی یا دگے ہلکے نہیں سر بوجھ کم بھی پتہ تو آ چیزانہ ایکسپورٹ بھی خود کنے. اور بعض شرع لینڈ ہے انی اچھو مثال ہم دے گئے وندرے مرچی کراچی ہے تو کا امیچو موز یا امیچو جو ایگریکلچر پروڈکٹس کا آیا آدھرو جو ہستے وندرہ چک آیا چاہیے وندر ہے ورجن لینڈ ہے آ نوکے جو ہستے یک زمین نے جو ہستے ایسرا پیسرا کاشتکاری نہ بیتا. اچھو جو نصیر آباد ہے کچی کنال ہے یا بلوچستان ہے یہ علاقہ ہے جو اگر یہ آپ بھی مل لی تو بہترین جو ہستے بہترین فروٹ بہترین سبزی ادھر جو ہستے ڈیولپ بھی, اور نہ صرف آج جو ہستے صوبہ واسطہ بلکہ آج جو ہستے ملک واسطہ بھی.
वजह मुख्तलिफ सियासतदानानी राय तो ये कच्ची किनारे अवालिया ची जानतो ची सरपत बैन जो कि कच्ची किनारे अवालिया के माली साला 2015 और 2016 माली साला बाज मजनी रकम इरकनक बुतला तो ये रकम कुजा खर्च बुता परचा कि यक फेज़े मुकम्मल बुता नु तक कच्ची किनाल अच्छो ग्वादरे हवाले से गप जनक भी कच्ची किनाल है हर फोरम में सरा नेशनलिस्टाना या मुख्तलिफ पार्टी है मर्दमाना वती गप चतगा लेकिन फेडरल गवर्नमेंट या ब्यूरोक्रेसी बिता आई नत नया ड्रामेबाजी बितगा और आया नहीं जो माइंड सेट है या फोकस है आज सिर्फ चंद इलाका हस्ता अगर सीपैक का ये तो विचार है सीपैक है तो का भी बज़ाहिर नाम तुम्हारा ग्वादर गंद का पैदा के लेकिन तकरीबन 2 प्रोजेक्ट्स पंजाब है तो का अच्छो कच्ची किनाल है तो का भी तकरीबन जो हस्ते अशदा से ज़्यादा स्क्वायर किलोमीटर तो पंजाब है तो का और बलूचिस्तान है तो का अच्छो के जान मोहम्मद जमाली साहब कब्जा कि आ सिर्फ चंद इलाका हस्ता अभी डेरा बुगटी तक हस्ता शिया जो हस्ते अगर तो मज़ीद देम तेरा भरे अगर अच्छो गुशक भी कि सेकेंड फेज़ भी आ थर्ड फेज़ भी आ लेकिन अच्छो मर्दम मायूस आ कि कोई ट्रांसपेरेंट या जो उसते प्लानिंग ही नहीं या प्लान ही नहीं कि इसे थर्ड फेज़ भी और मर्दम गप्पा दीमा बरी चूँकि मरूची गप गुआगे प्रोग्राम में तहा दुरुस्तांचे मजने मनसूबा कच्ची किनारे वाले चे कच्ची किनारे के सै फैज़ा ये मुकम्मल बुता यक फैज़ी नु की अगर सही फैज़ानी सर शरी बड़ी कार भी बीती चूँकि मुख्तलिफ़ जानकारानी राय मा दीमा और तयानी गुश गया कि मुल्की ज़रे पैदावार तहा बाज़ मजने गीशी कहते बल्कि बलूचिस्तान तहा गप बेकनी तो ज़रे पैदावार अजनास तहा फल फ्रूटे तहा बाज़ मजने हस्ते पैदावारी कहते और बलूचिस्तान खुद कफील हम बितते इधर गेशे गपो हाल करने बले वहादत का एक ग्वंडी ब्रेक की सूरी पदश में दीमा हाजिर पे